اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر اسٹوڈینٹس، میں کلاس 6 کے لیے آج اردو سبجیکٹ میں لیسن لے کے آیا ہوں. تو امید ہے آپ اس کو اچھی طرح سمجھیں گے. تو پچھلے لیسن میں ہم نے پڑھا تھا حروف اور شروع کی تھی ہم نے حروف کی اقسام. تو جو پچھلے لیسن کی حروف کی اقسام ہم نے پڑھی تھی وہ تھا حروف جار، حروف اضافت، حروف عطف، حروف ندا، حروف استفہام. حروف جار یعنی وہ حروف جو کسی اسم کو فعل کے ساتھ ملائیں، حروف جار کہلاتے ہیں. مثلا کتابیں اور کاپیاں میز پر رکھ دو. تو یہ اس میں کتابیں اور کاپیاں اسم ہیں، رکھ دو فعل ہے، تو پر اس میں جو لفظ آیا تھا تو وہ حروف جار تھا. پھر ہم نے حروف اضافت پڑھا تھا. حروف اضافت یہ دو اسموں کے باہمی تعلق کو ظاہر کرتے ہیں. جیسے خالدہ کی ماں، فاطمہ کا رومال، درخت کے پتے. اس طرح یہ حروف جو ہیں یہ حروف اضافت ہوتے ہیں. حروف عطف ہم نے پڑھا تھا. حروف عطف وہ حروف جو دو اسموں یا دو جملوں کو ملانے کا کام کرتے ہیں حروف عطف کہلاتے ہیں. مثلا شب و روز، سمینہ اور کوثر. تم سری نگر جا رہے تھے پھر واپس آ گئے. تو اس جیسے شب و روز واو جو ہے دو لفظوں کو ملاتا ہے. اسی طرح سمینہ اور کوثر اور دو لفظوں کو ملاتا ہے، دو اسموں کو یا دو جملوں کو ملاتا ہے. تم سری نگر جا رہے تھے پھر واپس آ گئے، تو یہ لفظ پھر آیا بیچ میں، تو یہ بھی حروف عطف ہے. پھر ہم نے حروف ندا پڑھا تھا. حروف ندا جو کسی کو پکارنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. یا اللہ ہم پر رحم فرما، یا ادھر آؤ، ارے بھائی ادھر آؤ. تو یہ حروف ندا ہوتے ہیں. حروف استفہام وہ حروف جو کوئی بات پوچھنے کے لیے استعمال کیے جائیں. مطلب کسی کو ہم کوئی سوال پوچھیں، تم کہاں جا رہے ہو، تم کل کہاں تھے، تم کب شہر جاؤ گے، تم کب واپس آؤ گے. تو یہی ہیں حروف استفہام، اس کو کہتے ہیں. تو بچوں آج ہم پڑھیں گے حروف تشبیہ. آج ہم جانیں گے کہ حروف تشبیہ کیا ہوتا ہے. وہ حروف کسی دوسری چیز کے مانند قرار دینے میں استعمال ہوتے ہیں. ایسے حروف جو کسی چیز کو مانند قرار دینے میں استعمال ہوتے ہیں. مثلا یہ جوں، مثال، مثل، جیسا، صورت، ہوبو، مانند اور طرح جیسے جو حروف ہیں وہ حروف تشبیہ کہلاتے ہیں. جیسے یہ شعر ایک ہے، ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے،
पंखड़ी एक गुलाब की सी है। यह शेर में होंठों को तशबीह दी गई है गुलाब के फूल जैसे, कि उसके होंठ गुलाब के फूल जैसे हैं। इसी को हम तशबीह कहते हैं। जो जैसे होंठों को गुलाब के फूल की तशबीह दी गई है, इसी तरह की जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं किसी जगह, तो उन्हीं को तशबीह कहते हैं। हरूफ तशबीह वो हरूफ किसी दूसरी चीज के मानिद करार देने में इस्तेमाल होते हैं, वो उन्हीं हरूफ को हम हरूफ तशबीह कहते हैं। मिसाल देना किसी चीज की, या जूं, मिसाल, मिसल, जैसा, सूरत, हौबो, मानिद और तरह जैसे हरूफ जो हैं हरूफ तशबीह कहलाते हैं। फिर इससे अगला जो है हरूफ की अक़साम में हरूफ नफरीन। हरूफ नफरीन, हरूफ नफरीन वो हरूफ होते हैं जो किसी के लिए इस्तेमाल, नफरत के लिए इस्तेमाल होते हैं, जो किसी मौके पर नफरत के लिए इस्तेमाल होने वाले हरूफ नफरीन कहलाते हैं। जैसे खुदा की मार, किसी को कह दिया आपको खुदा की मार है, किसी को हम कह दें फिटे मुंह, या थू थू तो गंदा है, या दूर हो, आप पर इसको पर लानत हो, और इस तरह के जो अल्फाज हैं, इस तरह के जो हरूफ हैं, उनको हरूफ नफरीन कहते हैं। तो बच्चों आज हम सिर्फ यही दो अक़साम पढ़ेंगे और पिछली अक़साम की रिवीजन करेंगे। तो बच्चों आप भी पिछले जो हरूफ थे उनकी रिवीजन करना, उनको दोबारा दोहराना। हरूफ की अक़साम मैंने आपको पहले ही बताया था पिछली क्लास में कि हरूफ की 18 अक़साम हैं। तो उनमें से हमने उस दिन 5 अक़साम जो थी वो पढ़ी थी, जैसे हरूफ जार, हरूफ इज़ाफ़त, हरूफ अतफ़, हरूफ निदा, हरूफ इस्तिफ़ाम। तो बच्चों आज हमने 2 अक़साम नई जो हैं वो यहाँ मैंने लिखी हैं और उनको आपको समझाया है, ये आप तैयार करना। फिर से हम इनको एक बार पढ़ेंगे। हरूफ तशबीह वो हरूफ जो किसी दूसरी चीज के मानिद करार देने में इस्तेमाल होते हैं। नाज की उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। जूं, मिसाल, मिसल, जैसा, सूरत, हौबो, मानिद और तरह जैसे हरूफ तशबीह हैं। हरूफ नफरीन नफरत के लिए इस्तेमाल होने वाले अल्फाज हरूफ नफरीन कहलाते हैं। जैसे खुदा की मार, फिटे मुंह, थू थू, दूर रहो, तुम पर लानत हो। तो ये जो हरूफ हैं ये हरूफ नफरीन यानी नफरत के हरूफ बोले जाते हैं। तो बच्चों आप इनकी तैयारी करना। तो अगली क्लास में हम आगे बढ़ेंगे। शुक्रिया।